आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का बड़ा टाकरा आज दुबई में पाकिस्तान और भारत की टीमें आमने सामने होंगी। पूरी कौम पाकिस्तानी टीम की जीत के लिए पुरजोश और दुआ गो है। किसी को बाबर आजम से उम्दा बैटिंग की तवक्को तो कोई, शाहीन शाह अफरीदी से शानदार बॉलिंग के लिए शायकीन का कहना है कि चैंपियंस ट्रॉफी की जीत से भी बड़ी खुशी भारत को शिकस्त देने पर होगी। ये जो टीम अच्छी खेल जाती है वो जीत जाती है। हमारे चांसेस कम है जैसी हमारी टीम खेल रही है, छोटी छोटी टीमों से भी आ रही है। ये मैच जीतना बहुत लाजिम है। ये मैच जीतेंगे तो सेमीफाइनल तक जा सकेंगे, लेकिन इंडिया बहुत अच्छी टीम है, टफ टाइम मिलेगा और मैच बहुत टकरे का होगा। हमारी जो क्रिकेट है ना इस टाइम जो है ना परेशानी का शिकार है। तो बाकी आपको पता है इंडिया पाकिस्तान का मैच हो तो और पूरी दुनिया उसके ऊपर फोकस होता है और प्रेशराइज होता है दोनों टीमों के ऊपर। इंशाल्लाह माजी की कोताहियों को फरामोश करते हुए इंशाल्लाह पाकिस्तान अच्छा खेल पेश करेगा और इंशाल्लाह अपने रिवायती हरीफ इंशाल्लाह भारत को जो है ना वो शिकस्त से दो चार करेगा। पहले मैच के बाद इन्होंने हमें मायूस किया है, लेकिन उम्मीद है कि इंडिया को हम दुबई में शिकस्त देंगे। पाकिस्तान एक बार फिर से उठ खड़ी होगी इंशाल्लाह। 2017 की तरह पहले मैच हारने के बाद ये इसमें उठेंगे इंशाल्लाह हमारे खिलाड़ी। सर उम्मीदें तो पाकिस्तान से बहुत हैं, लेकिन क्या करें, पाकिस्तान की परफॉर्मेंस ही ऐसी है कि हमें हमेशा ही मायूस ही करते हैं। से कहती हूँ कि पाकिस्तान सुबह वर्ल्ड कप जीतेगा, जो कि पाकिस्तान और इंडिया का सबसे बड़ा मैच होता है। इंशाल्लाह हमारा पाकिस्तान ट्रॉफी जीत कर लेकर आएगा और हमें उम्मीद है कि हमारी पाकिस्तानी टीम बहुत बेस्ट मुकाबला करेगी इंडिया के साथ। जो इंडिया है वो पहले भी भाग चुके हैं, वो पाकिस्तान आने से इनकार किया है और ये पाकिस्तान की फतह है और इंशाल्लाह ताला जो मैच होगा वो पाकिस्तान की फतह होगी। हमारे पास अच्छी टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है, इंशाल्लाह हम जीत सकते हैं। इंशाल्लाह बाबर आजम कल के मैच में चलेंगे और इंडिया को जो है वो हरा के दिखाएंगे। इंशाल्लाह पहली बॉल पे ही शाहीन अफरीदी रोहित शर्मा को उड़ा देंगे और दूसरी बॉल पे विराट कोहली बोल्ड हो जाएगा। हमें पूरी उम्मीद है अपने खिलाड़ियों पर, हमारी टीम इंशाल्लाह जीतेगी। पाकिस्तान इंडिया के मैच के लिए हम बेताब हैं और इंशाल्लाह हम चाहते हैं कि पाकिस्तान मैच जीत जाए और जीत जाएगा इंशाल्लाह पाकिस्तान मैच। इंडिया एक बहुत स्ट्रॉन्ग कंपेटिटिव टीम है, उनकी कंसिस्टेंसी ऐसी है जैसे इंटरनेशनल लेवल्स पे होती है। हम चाहते हैं हमारी टीम्स के साथ भी हो। इंशाल्लाह हमारी पूरी उम्मीद उनके साथ है। अगर वो हार भी गए ना तब भी हम उनके साथ ही रहेंगे हमेशा। दो लड़के जो है वो इंजरी के करके बाहर हो गए, उनकी वजह से बड़ा जो है परेशानी है और वैसे उम्मीद पूरी है कि इंशाल्लाह जो है आगे बेस्ट हो, पर बाबर को अपनी बेस्ट देनी चाहिए, वो बहुत जो है स्लो खेल रहा है। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का सबसे बड़ा मार्का पाकिस्तान बामुकाबला इंडिया आज दुबई में होने जा रहा है। शायकीन क्रिकेट के इस बारे क्या तासुरात हैं, जानते हैं इस्लामाबाद से अरशद शाद की इस रिपोर्ट में। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 का सबसे बड़ा टाकरा पाकिस्तान बामुकाबला हिंदुस्तान कल दुबई में होने जा रहा है। इस बारे में शायकीन क्रिकेट क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं पाकिस्तान से। पाकिस्तान हमारी टीम है और इंशाल्लाह पाकिस्तान ही जीतेगी। बेस्ट ऑफ लक पाकिस्तान, वी हैव वेरी हाई होप्स फ्रॉम यू। पाकिस्तान से तो हर वक्त बहुत सारी उम्मीदें होती हैं, लेकिन वो तो फिर कभी हार जाते हैं, कभी उम्मीदें टूट जाती हैं हमारी। पिछला मैच हम हारे हैं, लेकिन फिर भी इंडिया के खिलाफ पाकिस्तान वैसे अच्छा ही खेलती है और ज़्यादातर मैच हम इंडिया के खिलाफ जीत जाते हैं, तो वैसे भी बहुत राइवलरी है आपस में, तो उम्मीद है। शायकीन क्रिकेट कहते हैं कौमी टीम की साबका कारकर्दगी ने मायूस किया, ताहम दुआ गो है कि ये टाकरा पाकिस्तानी टीम ही जीते। कैमरामैन जॉन जी के साथ अरशद शाद, एबीएन न्यूज़, इस्लामाबाद। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए सिक्योरिटी इंतजामात की तैयारियां। आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अली नासिर रिजवी का कहना है कि चैंपियंस ट्रॉफी के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात किए जाएंगे। कैपिटल पुलिस के 5800 एहलकारों अफसरान सिक्योरिटी पर अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे। आज इस्लामाबाद सैयद अली नासिर रिजवी की ज़ेर सदारत इजलास में चैंपियंस ट्रॉफी की सिक्योरिटी पर मामूर तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों ने शिरकत की और क्रिकेट टीमों की सिक्योरिटी के मुतालिक प्लान पर ब्रीफिंग दी। सैयद अली नासिर रिजवी का कहना था कि पाक आर्मी, रेंजर्स, पुलिस की क्विक रिस्पॉन्स फोर्स हम वक्त अलर्ट रहेगी। ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए मुतबादल ट्रैफिक प्लान तरतीब दिया गया है। टीमों की रिहाइश गाहों, आमदोरफ्त के रूट को सेफ सिटी के जरिए मॉनिटर किया जा रहा है। सेफ सिटी के 900 कैमरों, ड्रोन्स, बॉर्ड कैमरों से भी निगरानी की जा रही है। आपको बराह रास्त लाहौर लिए चलेंगे। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। नहीं देखें, हुकूमत तो जो कर रही है, असल काम तो प्राइवेट सेक्टर कर रहा है माशाल्लाह, और ये प्राइवेट सेक्टर को ही करना है। इस मुल्क को प्राइवेट सेक्टर ने आगे लेकर जाना है। हर सिमत में, हर सतह पे
اور ہمیں ان کو سپورٹ کرنا ہے تھرو پالیسی فریم ورک, پالیسی کنٹینیوٹی. تو باقی آج یہ دیکھیں یہ جو سب یہ پرائیویٹ سیکٹر کا کام ہے. رونق لکھانی صاحبہ یہ جو ہیں شی ہیز بین ایسوسیٹڈ ود فار دا لانگسٹ ٹائم. فیصل بینک از دا اسپانسر. تو بس یہ اور ہمارا کام ہے یہاں آ کے ہم ان کا شکریہ ادا کریں. جو بچے اور بچی آئے ہیں ان کی دلجوئی کریں اینڈ پارٹیسپیٹ ان دس ایونٹ. پاکستان اور انڈیا کا میچ ٹیم کے لیے کیا آپ کا فیوریٹ کھلاڑی کون ہے؟ نہیں انشاءاللہ جی ہمیں تو ہر وقت ہماری جو سپورٹ ہے وہ ہماری ٹیم کے ساتھ ہے. ہماری دعائیں ٹیم کے ساتھ ہیں اور وہ بس جم کر کھیلیں اور کھل کر کھیلیں. رانا محمد اورنگزیب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ یہ سب پرائیویٹ سیکٹر کا کام ہے اور آج ہم ان کی اس کاوش پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کو بتائیں وزیراعظم شہباز شریف نے ایک بار پھر جوش خطابت میں مائک اچھال کے اور دلچسپ جملے بولے ہیں. کہا کہ باہر جاتا ہوں تو دعا کرتا ہوں کہ برادر ممالک کے سربراہ یہ نہ سوچیں کہ میں کچھ مانگنے آیا ہوں. مجھے تانے دینے والے کہتے ہیں کہ شہباز شریف پیسے مانگنے جاتا تھا. کیا آپ بانٹنے جاتے تھے؟ ترقی میں بھارت کو پیچھے نہ چھوڑا تو میرا نام شہباز شریف نہیں. وزیراعظم نے سرائے کی بھی بولی خواجہ غلام فرید کا شعر سنایا اور کوٹ اتارنے کی وجہ بھی بتا دی. میں کو آج توڑ نال بڑی متاباد بیا مل کے بہت خوشی ہوئی. مجھے ایڑیاں رگڑنے دے, مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. میں خدا کی قسم جب باہر جاتا ہوں تو دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ میرے جو برادر ملک کے جو سربراہ ہیں وہ یہ نہ سمجھے کہ میں کچھ مانگنے آیا ہوں. ایک جو سیاستدان آیا تھا اس نے کہیں کہا کہ یہ شہباز شریف باہر جاتا ہے تو پیسے مانگنے جاتا ہے. تو میں نے کہا آپ پیسے بانٹنے جاتے تھے. کو اس خدائے بزرگوں برتر کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جب تک میری جان میں جان ہے ہم سب مل کر پاکستان کو عظیم بنائیں گے, ہندوستان کو شکست دیں گے انشاءاللہ. میں جہاں سے اتنا شاندار یہ مجمع ہے, اتنی دھوپ میں نے کوٹ اپنا دھوپ کی وجہ سے نہیں اتارا, آپ کی محبت میں اتارا ہے. اپوزیشن کی حکومت کے خلاف مضبوط الائنس بنانے کے لیے کوشش. اپوزیشن رہنماؤں کی جی ڈی اے سربراہ پیر پگارا سے ملاقات. محمود خان اچکزئی, اسد قیصر, سلمان اکرم راجہ, سردار لطیف کھوسا سمیت دیگر شریک ملکی مجموعی سیاسی صورتحال سمیت گرینڈ اپوزیشن الائنس بنانے پر غور. پیر پگارا کو باضابطہ طور پر الائنس میں شامل ہونے کی دعوت. صدرالدین شاہ راشدی نے کہا ہے کہ خواہش یہی ہے کہ پاکستان کو سب مل کر مضبوط کریں. متفقہ نقطے پر ایک جگہ جمع ہوئے میڈیا سے گفتگو میں اسد قیصر نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتوں کو مینج کیا گیا. پوری قوم کو گھروں میں باہر نکلنا ہوگا. آئین و قانون کی حکمرانی کے لیے سب کو جدوجہد کرنی چاہیے. آئین کے اندر رہتے ہوئے تمام اداروں کو کردار ادا کرنا چاہیے. ہمارا لیڈر بانی پی ٹی آئی جیل میں ہے, ہزاروں کارکن گرفتار ہیں. صفدر عباسی بولے کہ ہم بہت سے معاملات پر ایک پیج پر ہیں. موجودہ پارلیمنٹ کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں. سینیٹر ایم ایل ولی خان نے کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد حکومت اب جو حرکات کر رہی ہے یہ مناسب نہیں ہے. عدلیہ بالخصوص اسلام آباد ہائی کورٹ کو تباہ کیا گیا. لاہور سے ایک چہیتے کو اسلام آباد لا کر چیف جسٹس بنا دیا گیا. 26ویں آئینی ترمیم وقت کی ضرورت تھی لیکن اس کی آڑ میں غیر مناسب اقدامات کیے جا رہے ہیں. ہم ان کو ماننے کے لیے تیار نہیں. تحریک تحفظ آئین پاکستان پر ہمیں بالکل بھی اعتماد نہیں اور نہ ہم اس کے ساتھ ہیں. موجودہ حکومت غلام ہے اور آقاؤں کو ان سے بہتر کوئی اور غلام نہیں مل سکتا. 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ہم نے ووٹ دیا ہے, لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو حرکات ابھی ہوئے ہیں یہ میرے خیال میں نامناسب ہیں. یہ بالکل نہیں ہونے چاہیے. آپ نے تو عدلیہ کو تباہ اور برباد کر دیا. آپ نے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کو بالخصوص تباہ اور برباد کر دیا. ایک جج کو لا کے لاہور سے, اپنے چہیتے جج کو لا کے ادھر چیف جسٹس بنا دیا کہ میرا اعتماد نہیں ہے, اور ان لوگوں پہ تو بالکل بھی نہیں ہے. مجھے یہ شیطانی لشکر لگتا ہے. یہ سب شیطانی قوتیں ہیں. یہ حکمران نہیں ہے, یہ غلام ہے. اور جب تک آقا نے اس غلام کو چنا ہے تو شہباز شریف سے اچھا غلام ان کو نہیں مل سکتا. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام ایمن کا کہنا ہے کہ لاہور میں کور کمانڈر ہاؤس کو آگ لگا دی گئی. پی ٹی آئی نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. 9 مئی کو جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا وہ سب کے سامنے ہے. یہ سارے دہشت گردی کے پیچھے بانی پی ٹی آئی تھے. بانی پی ٹی آئی کو 14 سال قید کی سزا ہوئی. کوئی احتجاج کے لیے نہیں نکلا. یہاں پہ عمران خان اور اس کی پارٹی پورے دنیا میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہی ہے. آپ کا آج اقتدار میں نہیں ہو تو آپ پوری دنیا میں بیٹھ کر جا کے
अपने मुल्क के खिलाफ साजिशें करो, और जो ये साजिशी टोला मुल्क को नुकसान पहुंचाने के लिए दिन रात कोशिश कर रहा है, उसको हमेशा की तरह नाकामी नसीब होगी। बाकी जितनी भी हुकूमतें आई हैं वो पर वो यही करते हैं कि जी इसको जेल में डालो, इसको ये करो, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, चाहे PTI है, MQM है, JUF है, मुस्लिम लीग नून है, ये सारा वक्त आपको नजर आएंगे कि आपसी लड़ाई होगी। जब इलेक्शन होती है ना, तो सिंध में पीपल्स पार्टी के खिलाफ सारे मुत्तहद हो जाते हैं।